कोरोना के 2 साल पाबंदियों के बाद इस साल ईद उल फितर बहुत ही जोशो खरोश से मनाई। भरपूर नमाज ईद उल फितर के बड़े बड़े इज्तिमात देखे जा रहे हैं। फर्जंदानी तौहीद अल्लाह की बारगाह में सर्वसुजूद है। हर दिल से एक ही दुआ है, हर हाथ सिर्फ एक खास के लिए दुआ में उठ रहे हैं कि जितनी जल्द हो सके दुनिया से कोरोना का वबा का खात्मा हो जाए। साथ ही पूरे मुल्क में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अमन अमान के लिए खास दुआएं मांगी गई। मुल्क के हर छोटे बड़े शहर के ईदगाह में रूह परवर मनाजिर देखे जा रहे हैं। ईद उल फितर का दिन यानी गिले शिकवे बुलाकर, तमाम तलखियां बुलाकर एक दूसरे को गले लगाने का दिन है। ईद मीठी सवैयों के साथ मीठे रिश्ते बनाने का भी दिन है। जहां बड़े इस दिन नमाज ईद और दीगर जिम्मेदारियों में मसरूफ अमल है, वहीं असल ईद तो बच्चों की ही होती है। नए कपड़े पहनने की खुशी के साथ साथ रंग बिरंगे गुब्बारे, चॉकलेट, सबसे बढ़कर ईदी लेने की खुशी मासूम चेहरे से खूब झलकती है और दुनिया में खूबसूरती बिखेरती है। रमजान मुबारक में फर्जंदानी तौहीद ने खूब सदका व खैरात दिया। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि इसका अज्र सवाब खूब मिला होगा। लेकिन अब रमज़ान के बाद भी गरीबी, बेकसूं और मजबूरों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। माह सियाम हमसे रुखसत हो गया है, लेकिन सदक़ा व खैरात और अतियात के लिए हमारे सामने पूरा साल है। कहा जाता है कि मोमिन क़यामत तक अपने सदक़े के साए में होगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, अल्लाह की राह में हमारे दिए हुए में से खर्च करो। इस्लाम इंतहाई सादा, आसान, आमुल फहम और किसी भी तरह के जबर से पाक मजहब है जो हमें किसी मुश्किल में नहीं डालता। छोटी और मामूली नेकियों का इतना बड़ा अजर रखा गया है कि इंसान की अक्ल दंग रह जाती है, बशर्ते के दिल और नियत साफ हो। सदका के माना व मफहूम काफ़ी वसी हैं, जिनमें से एक ये है कि अल्लाह की रज़ा व खुशनुदी हासिल करने के लिए गुरबा, मसाकीन और यतीमों की भलाई के लिए खर्च करना। सदका की 3 अक़साम हैं: फ़र्ज जैसे ज़कात, वाजिब जैसे नज़र माना हुआ सदका और नफिल जैसे तमाम खैर व भलाई वगैरह के कामों में दिया गया सदका। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने बड़े वाज़ेह अंदाज में फरमाया है कि जो लोग अपना माल खुदा की राह में खर्च करते हैं, उनके माल की मिसाल उस दाने की सी है जिससे 7 बालियां उगी और हर एक बाली में 100 दाने हों, और खुदा जिसके माल को चाहता है ज्यादा करता है। वो बड़ा कुशाइश वाला और सब कुछ जानने वाला है। सदका के बेशुमार फ़ायदे हैं। जब बंदा सदका निकालता है और उसे अदा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस सदक़े की बरकत से उस बंदे पर आने वाली मुसीबतों को दूर फरमा देता है। सदका जहन्नम से हिफाजत और बचाव का तरीक़ा भी है। सदका हमारे बाकी माल के पाक करने का आला भी है और हमारे रिज़्क़ में इजाफे का एक सबसे बड़ा सबब जो है वो सदका होता है। सदका निकालने और अल्लाह की राह में खर्च करने वालों की एक मिसाल बयान फरमाता है। अल्लाह फरमाता है कि उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करते हैं एक ऐसे दाने की तरह है जिसकी 7 टहनियाँ निकली हुई हैं और हर टहनी पर एक खोशा हो और हर खोशे में अल्लाह तबारक व तआला ने 100 दाने रखे हैं। यानी एक दाने के बदले अल्लाह तबारक व तआला 700 गुना इजाफा फरमा करके लौटा रहा है। और आगे इरशाद फरमाता है अल्लाह वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा, ये कोई आखिरी हद नहीं है बल्कि हम इससे कहीं ज़्यादा तुम्हें देने पर कादिर हैं।
عام طور پر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مالدار لوگوں کی طرح ہمیں عطا کیا ہوتا تو ہم بھی ان لوگوں کی طرح بانٹتے. یہاں یہ وضاحت لازمی ہے کہ صدقہ و خیرات صرف مال کا نہیں بلکہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ کہنا، بھلائی کا سوچنا، حکم دینا، برائی سے خود کو اور دوسروں کو روکنا بھی صدقہ ہے. کسی کی مدد کرنا، پریشانی دور کر دینا، اپنا علم بانٹ دینا، حتیٰ کہ بے لوث خدمت کرنا بھی صدقے کے زمرے میں آتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بھلائی صدقہ ہے، یعنی اللہ کی عطا کردہ صلاحیتوں کو خرچ کر کے بھی ہم اجر و ثواب حاصل کر سکتے ہیں. صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو کم کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے. نیکی کے خاص ایام اور خاص اعمال ہمارے ذہنوں میں ہوتے ہیں. مثلا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان ہر عبادت کا مرکز ہے، خاص صدقہ و خیرات سے متعلق ہو، نماز، زکوٰۃ، راتوں کو جاگنا، توبہ و استغفار اور غمگساری و غمخواری، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک وغیرہ، یہ رمضان کے ساتھ خاص ہے. اگرچہ ہماری زبان یہ نہ کہتی ہو لیکن عمل یہی بتلاتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہر جگہ، ہر وقت، ہر لمحے اور پوری زندگی مطلوب ہے. لہذا عبادات و معاملات میں پوری زندگی رب کے رضا کی تلاش میں گزرنی چاہیے. اسی طرح صدقات اور خیر کے کاموں میں بھی ہمارا تصور بندھا ہوا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صدقے کا سارا ثواب وہ حضرات لے گئے جو صاحب ثروت ہیں، مالدار ہیں. تو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام نے بھلائی کے ہر کام کو صدقے کا نام دیا ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ، آپ سے اللہ تبارک و تعالی نے کہا ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. جس کے پاس مال و دولت ہے وہ تو صدقہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے، مگر جس کے پاس مال و دولت نہیں ہے، اس کے پاس ہر وہ اچھی چیز جو اس کے پاس ہے وہ کسی کے لیے بہتری کر سکتا ہے، وہ کسی کے لیے فلاح کا کام کر سکتا ہے، وہ کسی کی مدد کر سکتا ہے، وہ کسی کو علم سکھا سکتا ہے، تو یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے. یہاں تک کہ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کا، شوہر کا اپنی بیوی کو اپنے ہاتھ سے لقمہ بنا کر کھلانا یہ بھی صدقہ ہے. بچوں کو اپنے ہاتھ سے لقمہ بنا کر کھلانا یہ بھی صدقہ ہے. آدمی کسی کو مسکرا کر دیکھے یہ بھی صدقہ ہے. والدین کی فرما برداری کرے یہ بھی صدقہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو وہ کلمات سکھائے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جیسا کہ تفصیل سبھی کو معلوم ہے، یہ بھی صدقہ ہے. تو ہر انسان جو راستے میں چلتا ہوا راہگیر کسی کی مدد کر دے یہ بھی صدقہ ہے. تو میں ان بھائیوں سے کہوں گا کہ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیں کہ اگر آپ کسی کے اوپر سختی کرنا چاہتے ہیں، کسی سے آپ کا کوئی لین دین ہے، اس کے اوپر نرمی کا معاملہ کریں. اگر آپ طاقت ہونے کے باوجود، قوت ہونے کے باوجود بدلہ لے سکتے ہیں، مگر اگر بدلہ نہیں لیتے ہیں، اللہ کے لیے معاف کرتے ہیں، یہ بھی بہترین صدقہ ہے. اگر آپ کسی کو مہلت دے سکتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے. اگر آپ کسی کو نوکری پہ رکھے ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ نرمی کا اور بھلائی کا برتاؤ کر رہے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے. ہمارے ملک کے مدارس میں زکوٰۃ و خیرات اور صدقات سے ہی غریب بچوں کی کفالت اور ان کے تعلیم کا بندوبست ہوتا ہے. وہیں زکوٰۃ و خیرات جمع کرنے اور اسے مستحقین تک پہنچانے کے لیے کئی فلاحی ادارے بھی کام کر رہے ہیں. ہم اپنے صدقات ان اداروں میں بھی جمع کروا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد بھی ان لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنا ہے جو کسی نہ کسی طرح کی مشکلات سے دوچار ہیں اور مدد کے مستحق ہیں. ہمارے اداروں کو، چاہے مدارس ہوں چاہے ملی ادارے ہوں، کہ فنڈ کی سخت ضرورت ہوتی ہے اور فنڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہنگامی حالات میں کام رک جاتے ہیں. آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ یہ ادارے جتنے بھی ہیں یہ لوگوں کی مدد اور لوگوں کے تعاون ہی سے چلتے ہیں. تو اگر ہم پورے سال اس کا اہتمام کریں کہ جب ضرورت ہو آپ ان اداروں کی مدد کریں. یہ ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ آج دینی نظام اگر باقی ہے، محراب و منبر کی اگر حفاظت ہو رہی ہے، تبلیغ و ارشاد اور ہدایت کا فریضہ اگر انجام دیا جا رہا ہے، تو یہ دینی مدارس سے فارغ ہونے والے جو حفاظ ہیں، جو علماء ہیں، جو مفتیان کرام ہیں، یہ جو ادارے سے فارغ ہو کر نکلتے ہیں یہی محراب و منبر کو سنبھالتے ہیں. یہ اداروں میں، ناظرہ کے مدرسوں میں اپنی خدمات دے کر
मसाजिद के सबाहिया और शाम के मदरसों में अपनी खिदमात देकर उम्मत के बेशुमार बच्चों और बच्चियों को दीनी तालीम से आरास्ता और पैरास्ता करते हैं। मौजूदा हालात में हमने जो एक गफलत बढ़ती थी एक ज़माने से कि इस्लाम जैसी दौलत को, कुरान जैसी किताब को और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात रहमत को और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को जो अब तक हम बिरादरान वतन तक नहीं पहुंचा सके, तो वो इदारे जो इन खिदमात के लिए रात दिन मेहनत करते हैं उन इदारों की मदद की सख्त ज़रूरत है। समाजी इदारे जो काम कर रहे हैं इन इदारों का हाथ मजबूत करें, खिदमत में इनका साथ दें, इनका हौसला बढ़ाएं। आजकल जिस तरह के हालात चल रहे हैं उनमें हमें अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल करना चाहिए कि कोई शख्स भूखा ना सोए। अक्सर हम मांगने वालों को झिड़क देते हैं या गाड़ी का शीशा नीचे करके कई बातें सुना देते हैं। ये नहीं सोचते कि अल्लाह ताला ने हम पर अपना करम किया है, उसके दिए से किसी को दे देना हमारे रिस्क को हरगिज कम नहीं करेगा। मांगने वाला मुस्तहिक है या नहीं उसका फैसला करने वाले हम नहीं हैं। बेशक अल्लाह ताला दिलों और नियतों का हाल जानता है। गरीब के बच्चे स्कूल नहीं जा पाते, ऐसे बच्चों को पढ़ाने लिखाने में मदद करना भी सदक़े में शुमार होगा और उसका बेहद अज्र है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू।